बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज जो 5 जजेस कमरा अदालत से उठकर गए थे, क्या वो वापस आए? उन्होंने इंतखाबात के हवाले से जो केस सुन रहे हैं उसका क्या फ़ैसला किया है? फिर जस्टिस शाहिद वहीद साहब के 5 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल फ़ैसला। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज जो 5 जजेस उठ के गए थे, जिसमें ज़ाहिर है जस्टिस अमीनुद्दीन खान भी मौजूद थे और बाकी जो 4 जजेस हैं वो भी हैं, वो उठ के गए, वो वापस नहीं आए और आज उसके बाद किसी किस्म की कोई समाअत नहीं हुई। जिसके बाद चीफ जस्टिस का अमला कमरा अदालत के अंदर आया और उन्होंने इस बारे में ये कहा है कि अब मुबैना तौर पे जो मामला है आज से ये कल के रोज़ के ऊपर चला गया है और अब सुप्रीम कोर्ट कल 11:30 बजे इस केस की समाअत करेगी, लेकिन जस्टिस अमीनुद्दीन इस बेंच का हिस्सा नहीं होंगे। जिसका मतलब ये है कि कल नया बेंच होगा जो 4 जजेस के ऊपर मुश्तमिल होगा, जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान नहीं होंगे, जस्टिस उमर अता बंदियाल होंगे, जस्टिस एजाजुल एहसन होंगे, जस्टिस मंदोखेल होंगे और जस्टिस मुनीब अख्तर होंगे। लेकिन एक बात आपने नहीं भूलनी, ये मामला अभी चलेगा, इतनी आसानी से कम चीफ जस्टिस को काम नहीं करने दिया जाएगा। कल अगर जस्टिस मंदोखेल ने ये काम किया जो आज जस्टिस अमीनुद्दीन ने किया है, तो कल एक बार फिर बेंच टूट जाएगा, जिसके बाद जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल एहसन रह जाएंगे। लेकिन जो इंटरेस्टिंग स्टोरी है, जो अच्छी बात है, वो इस दौरान जस्टिस उमर अता बंदियाल का डट जाना है और जस्टिस उमर अता बंदियाल किसी प्रेशर में नहीं आ रहे। वो कह रहे हैं कि इस मामले को वो मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे और अल्लाह का शुक्र ये है कि उनकी सुनी भी गई हैं, चीज़ें कुछ ऐसी सामने आना शुरू हो गई हैं जो जाहिर है उनको सपोर्ट कर रही हैं। कल मैंने आपको बताया था कि जो 3 रुकनी बेंच, जिसमें जस्टिस शाहिद वहीद का फैसला मैं आपके सामने भी डिस्कस करूंगा, उसमें से ये कहा गया कि जनाब वो बेंच चीफ जस्टिस नहीं बना सकते। तो मैंने आपको बताया था कि 5 रुकनी बेंच का फैसला है, जिसमें ये कहा गया कि जनाब बेंच बनाना चीफ जस्टिस का इख्तियार है और अगर किसी को बेंच पे इतराज हो या कोई केस ना सुनना चाहता तो उससे अलग हो सकता है, वो माजरत कर सकता है। अच्छा, एक अब चूंकि मैंने आपको बताया था कि 3 रुकनी बेंच 5 रुकनी फैसले को ओवर रूल नहीं कर सकता। एक फैसला सामने आया जिसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब खुद फरमा चुके हैं वतन पार्टी वाले केस के अंदर कि जनाब आली, जब 9 जजेस का फैसला मौजूद है तो 5 जजेस का फैसला उसको ओवर रूल नहीं कर सकता। अगर 5 का 9 को नहीं कर सकता तो 3 का 5 को कैसे कर सकता है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर। आज सारा दिन जजेस की मुशावरत हुई, लेकिन बात किसी तौर पे नहीं बनी। इस वक्त मजमूई तौर पे सुप्रीम कोर्ट के अंदर 15 जजेस हैं। अगर ओवरऑल अब ये बात खुल के हो जानी चाहिए कि ग्रुपिंग की जहां तक बात है तो जाहिर है 2 कैंप्स तो मौजूद हैं, 2 ग्रुप्स तो मौजूद हैं। अगर ओवरऑल देखा जाए तो जस्टिस उमर अता बंदियाल को इस बेंच के अंदर अभी भी वो एक अक्सरियत हासिल है। आमिर सईद अब्बासी स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट है दुनिया न्यूज के, वो लिखते हैं सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट में इस वक्त 15 जजेस हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के पास 8 नंबर्स हैं, जबकि मुखालिफ ग्रुप के पास 7 नंबर्स हैं। यानी अगर देखा जाए तो मजमूई तौर पे इन 15 में से अभी भी जस्टिस उमर अता बंदियाल को अगर वो फुल कोर्ट भी बना दे तो उनके पास वो चीज़ें क्लियर है। और ये तो नहीं लिखा हुआ कि हो सकता है इनमें से कोई कल को किसी का माइंड क्लियर हो जाए और वो कहे जी बिल्कुल ये जो पिटिशन है वो ठीक है, तो ये मामला है। लेकिन अब मैं इस बात के ऊपर आता हूं कि जो आज काम किया है और वो काम जस्टिस शाहिद वहीद साहब ने किया। जस्टिस शाहिद वहीद साहब कल उस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा थे जिन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस 184 सब क्लॉज 3 के तमाम केसेस को रोक दें जब तक रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं बनते। पहली बात यह है कि जस्टिस शाहिद वहीद ने सबसे अहम मैटर ये उठाया कि ये हाफिज कुरान को मेडिकल के अंदर 20 नंबर देने का सवाल था, यानी केस उस चीज़ का है। अब जो अदालत के सामने सवाल आया ही नहीं है कि बेंच कौन सा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, अदालत उस चीज का सवाल का जवाब नहीं दे सकती, पहली बात। और उन्होंने कहा कि इसको नोटिस में वो बातें जेर बहस लाई गई जो केस का हिस्सा नहीं थी। अदालती मुनासबत से बेंच की तश्कील पर इतराज की सूरत में अलहदगी इख्तियार की जा सकती है या एक रास्ता मामले को चीफ जस्टिस को भेजना था। यानी आपके पास एक मामला आया ही नहीं है, आप उस सवाल का जवाब नहीं दे सकते। दूसरा, आप उससे अलग हो सकते हैं। तीसरा, आप उस मामले को रेफर कर सकते हैं चीफ जस्टिस को। तो बेंचेस तश्कील देना चीफ जस्टिस का इंतजामी इख्तियार है। सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले में करार दे चुकी है कि चीफ जस्टिस ही बेंचेस बनाने के इख्तियार रखते हैं। जजेस बेंच की तश्कील पर एतराज नहीं उठा सकते। अगर जजेस की तश्कील पर एतराज था तो वो केस सुनने से माजरत कर सकते थे। अब इसका मतलब ये है कि जस्टिस शाहिद वहीद साहब ने कल जो अमीनुद्दीन साहब और काजी फाइज ईसा साहब ने जिस मामले को उठाया उसका जवाब उन्होंने भरपूर दे दिया।
دیا ہے اور انہوں نے جو جواب ہے وہ اسی کیس کی بنیاد کے اوپر دیا. ظاہری بات ہے جو ان کا 5 رکنی بینچ ہے یا جس کی بنیاد کے اوپر وہ آگے چلتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو اب کل انٹرسٹنگ معاملہ ان 4 ججز کا ہوگا کہ ان 4 ججز کے حوالے سے وہ کس طرح سے آگے جا سکتے ہیں. اچھا اب یہ جو جسٹس شاہد وحید صاحب والا فیصلہ ہے اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ سپریم کورٹ از کوڈ نوٹس 4/2022 میں، جس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس حوالے سے انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ 5 ججز کا جو فیصلہ ہے وہ اس حوالے سے ان کو سپورٹ کرتا ہے. تو ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور اب جسٹس بنیال صاحب ذرا اور تگڑے ہو کے بات کریں گے. دیکھیں یہ آلریڈی فیصلے اور یہ تو آپ کے ایک اور ساتھی جج نے بات کہہ دیا. اب عمران خان نے اس بارے میں بڑی سادہ بات کی ہے. عمران خان نے 3 ٹویٹس کیے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں whether it's a 5-member Supreme Court bench or full bench, it makes no difference to us because all we want to know if elections will be held within 90 days constitutional provision. اب وہ کہتے ہیں ہمارے لیے یہ معنی نہیں رکھتا کہ سپریم کورٹ کا 5 رکنی بینچ ہے یا سپریم کورٹ فل کورٹ بیٹھتی ہے. ہمارے لیے صرف ایک سوال کا جواب ہم چاہتے ہیں کہ 90 روز کی جو کانسٹیٹیوشنل لمٹ ہے جو یہ کہتی ہے کہ 90 روز میں الیکشن ہوگا، کیا ان 90 روز کے اندر آپ الیکشن کروا رہے ہیں یا آپ الیکشن نہیں کروا رہے. یہ امپورٹنٹ معاملہ ہے جو ظاہری بات ہے اس کا حل ہونا چاہیے. عمران خان کے مطابق انہوں نے تمام جو قانونی ماہرین ہیں ان سے یہ ڈسکشن کی ہے اور ان سب کا یہ کہنا ہے کہ 90 روز کے اندر الیکشن ہونا آئین اور قانون کی ذمہ داری ہے اور ظاہر ہے یہ الیکشن ہونا بھی چاہیے. اور اگر ابھی الیکشن آپ نے نہ کروایا 90 روز کے اندر تو اس ملک کے اندر آئندہ الیکشن کون کروائے گا. اور یہ سب کو پتا ہے جو اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر چیزیں چل رہی ہیں اور ایون صدر پاکستان نے ایک انٹرویو کے اندر کہا یہ بہت واضح نظر آ رہا ہے کہ اگر اب الیکشن نہ ہوا تو اکتوبر کے اندر بھی الیکشن نہیں ہوگا. اور الیکشن کیوں نہیں ہوگا؟ چونکہ کچھ حلقے یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اگلے 2-2.5 سال اس گورنمنٹ کو دینے ہیں اور ہم نے الیکشن نہیں کروانے. دیکھیں یہ ملک کے اندر ایک مارشل لا جیسی کیفیت ہے اور میرے خیال سے اب یہ زیادہ دیر چیزیں چلیں گی نہیں. اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ عدالت کیا کہتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ ڈیلیور نہیں کر رہی. عوام کی جو اس وقت پوزیشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے اور جب عوام اٹھ کھڑے ہوں گے تو شہباز شریف کو اور کسی کو کوئی بچا نہیں سکتا، آپ کے ساتھ کتنی بھی نظر نہ آنے والی طاقتیں جو ہیں وہ شامل ہو. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ عمران خان کے حوالے سے ایک اور آپ جانتے ہیں کہ ٹیریان وائٹ کیس ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. اچھا حیران کن طور پہ یہ کیس اسلام آباد ہائی کورٹ آلریڈی سن بھی چکی ہے اور اس کو ناقابل سماعت بھی قرار دے چکی ہے. لیکن ظاہر ہے یہ اب عمران خان سے ریلیونٹ ہے اور عمران خان سے متعلق پاکستان کے کسی بھی کونے میں کسی بھی جگہ کے اوپر کوئی چیز ہو وہ چلے گی. صرف عمران خان کا، عمران خان سے جڑے ہوئے کسی شخص سے بھی آپ اندازہ کریں کہ ان کے بھانجے حسان نیازی ہیں. حسان نیازی کو اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا. حسان نیازی کو اسلام آباد سے گرفتار کر کے جو ہے وہ کوئٹہ بھیجا گیا، کوئٹہ سے لاہور بھیجا گیا، لاہور سے کراچی بھیجا گیا. اب جب ان کی رہائی ہو گئی ہے، ان کی ضمانتیں سارا کچھ ہو گیا ہے، تو اب جناب علی نوشہرہ خیبر پختونخوا کے اندر ان کے خلاف کیس درج ہو گیا ہے اور ظاہر ہے وہی پرانا ان کا جرم ہے اور اسی پرانے جرم کے اسی کے اندر کیس جو ہے. تو اب صرف یہ ہو سکتا ہے کہ ان کو وہاں سے گلگت بلتستان لے جایا جائے. گلگت بلتستان سے ہو سکتا ہے کہ آزاد کشمیر بھی ان کے خلاف جو کیس ہے وہ بنایا جائے. لیکن میں آپ کو ٹیریان وائٹ کیس کے حوالے سے بتانا چاہتا ہوں کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. ان کا فیصلہ اس حوالے سے آ گیا ہے کہ آیا یہ قابل سماعت ہے بھی یا نہیں ہے. جو جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا کہ اگر تو قابل سماعت ہوا تو کیس چلے گا، اگر نہ ہوا تو کیس یہیں پہ ختم ہو جائے گا. اور اسلام آباد کا ہائی کورٹ کا جو لارجر بینچ ہے وہ اس کیس کو سن رہا ہے اور دلائل سننے کے بعد انہوں نے فیصلہ محفوظ کر لیا. اچھا حیران کن طور پہ الیکشن کمیشن کے وکیل نے عدالت کے روبرو کہا ہم یہ کیس عدم ثبوت کی بنا کے اوپر خارج کر چکے ہیں. لیکن اب وہ عدم ثبوت والی جو بات ہے وہ اب اس کا فیصلہ ایک بار پھر کس نے کرنا ہے، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کرنا ہے. تو اس اہم کیس کا فیصلہ بھی محفوظ کر لیا گیا. اور بہت ساری باتیں ہیں جو صاحب ہیں وہ نئے ڈاکومنٹس لے کے آئے ہیں، بہت ساری باتیں. یہ پاکستان کے سوشل فیبرک کو، فیملی فیبرک کو ایک گندا کرنے والی بات ہے. اس طرح تو ہوگا تو ہر گلی محلے میں جانے والا شخص دوسرے بندے کو کہے گا مجھے لگتا ہے یہ فلاں کا بیٹا ہے، مجھے تمہارے والد کے ہونے کے اوپر شک ہے. تو اس گند میں ہمیں نہیں پڑنا چاہیے. اپنا بہت سا خیال رکھیں. خدا حافظ.